अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज के किस्से का नाम है दहशतनाक रात। रात के 11 बजे का वक्त था और मैं इस तरह बेखबर सो रहा था जैसे गधे घोड़े सब बेच दिए हों। न जाने ख्वाबों में कौन से जजीरों की सैर कर रहा था जब फ़ोन की मुसलसल बजती घंटी ने मुझे झंझोड़ कर होशो आवाज़ की दुनिया में ला पटका। अपने ख्वाब दीदा अजाब की बामुश्किल कंट्रोल करते हुए मैंने फ़ोन उठाया। अस्सलाम वालेकुम। हस्बे आदत मैंने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो तलहा बेटा, क्या कर रहे थे? जवाबन मुझे अब्बू जी की संजीदा सी आवाज़ सुनने को मिली। सो रहा था अब्बू जी, आप लोग खैरियत से पहुंच गए? और फिर जो उन्होंने बताया इसे सुनकर कदमों तले से ज़मीन निकल गई। इनकी गाड़ी का रास्ते में एक हादसा शिकार हो गया और इस वक्त सब अस्पताल में थे। अगरचा बाकौल इनके फ़िक्र की कोई बात नहीं थी और वो सब मामूली ज़ख्मी थे, लेकिन इनकी परेशानी लबो लहजा और गैर मामूली अंदाज़े गुफ्तगू मुझे किस अनहोनी का पता दे रही थी। लिहाजा मैंने फ़ौरन रवानगी का प्रोग्राम बनाया। अगरचा अब्बू जी इस वक्त मुझे सफ़र से मना कर रहे थे, लेकिन मेरा रुकना अब नामुमकिन हो चुका था और दिल चाह रहा था कि उड़कर इनके पास पहुंच जाऊं। मेरे वालदैन, खाला खालू, मेरी छोटी बहन सब करीबी रिश्तेदारों की शादी में शिरकत करने आज शाम ही हैदराबाद रवाना हुए थे। मैं अपने इम्तहानात की वजह से घर पर रुक गया था। मेरी खाला और खालू हमारे घर से 2 गलियां छोड़कर ही रहते थे और हमारे इनसे बहुत खुशगवार मरासम थे। खाला खालू नहायत ही शफीक, पुरखलूस और ज़िंदा दिल थे। अल्लाह ताला ने इनको हर दुनियावी नेमत से नवाजा था सवाए औलाद के। उन्होंने इसकी कमी को अपनी ज़िंदगी का रोग बनाने के बजाय तकदीर का लिखा जानकर इससे समझौता कर लिया। मुझे और मेरी छोटी बहन गुड़िया को वो अपनी औलाद ही समझते थे और अपनी तमाम तर मोहब्बत इन पर नशावर करते थे। नतीजतन हम भी दोनों में इन्हें वालदैन जैसा ही मकाम देते थे। मैंने रात भर जाग कर पेपर्स की तैयारी की थी। पेपर्स के बाद जब मैं घर आया तो सब के साथ इतना मसरूफ़ रहा कि वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। शाम को जब मुझे ढेरों हदायतें दे कर रवाना हुए तो मेरा थकन से बुरा हाल था। रात का खाना खा कर नमाज अदा करते ही मुझ पर नींद का इस तरह गलबा तारी हुआ कि मैं लम्हों में गाफिल हो गया। फ़ौरन ही तैयार होकर रवाना हो गया। वालद से मैंने अस्पताल का एड्रेस ले लिया था। तकरीबन 3 घंटे का रास्ता था। जब मैं घर से रवाना हुआ तो हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी। कराची में तो रातें जागती हैं, लिहाजा काफ़ी देर तक मुझे तन्हाई का एहसास नहीं हुआ। रास्ते रोशन थे और लोग भी घूमते फिरते नज़र आ रहे थे। आधे घंटे के बाद बूंदाबांदी ने मूसलाधार बारिश की शक्ल इख्तियार कर ली। अब तक मैं शहर से काफ़ी दूर आ चुका था, लिहाजा ट्रैफिक भी बहुत कम हो गया था। कभी कभार कोई एक आधा गाड़ी नज़र आ जाती। अगरचा गाड़ी के वाइपर मुसलसल चल रहे थे, लेकिन तेज़ बारिश के बायस बाहर धुंध सा नज़र आ रहा था। थोड़े थोड़े फासले पर लगे स्ट्रीट लैंप अपनी मध्यम सी रोशनी से तारीखी को शिकस्त देने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। रास्ते पर दोनों तरफ घने दरख्तों ने रही सही रोशनी को भी निगल लिया था। अगरचा मैं फितरतन काफ़ी दलेर और निडर था, लेकिन तन्हाई और तारीकी की हैबत मुझ पर तारी होती जा रही थी और मैं सफ़र को बखैरियत तमाम करने की दुआ कर रहा था। लम्हा भर को बिजली चमकती तो पूरा मंजर साफ हो जाता। बड़े बड़े दरख्त तेज़ हवा से हिलते हुए मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर रहे थे। कभी कभी तो यूँ लगता जैसे खून आशाम चड़ेलें मुझे इशारे से अपनी तरह बुला रही हों। अचानक बिजली चमकी तो मुझे दूर सड़क पर ऐन दरमियान में एक इंसानी हैब ला खड़ा हुआ नज़र आया, जो ज़ोर ज़ोर से मुझे हाथ हिलाकर गाड़ी को रुकने की इशारा कर रहा था। मुझे तो इससे कोई चोर चक्का समझा जो मुझे रोक कर लूटना चाह रहा था। फिर अचानक मेरे जहन में बचपन से सुनी हुई वो तमाम डरावनी कहानियाँ आईं, इनमें से मुख्तलिफ रूप इख्तियार करके मुसाफिरों को तंग करते हैं। ये सोच कर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। एक ख्याल ये भी था कि शायद कोई ज़रूरतमंद हो जो रात के इस पहर मदद के लिए खड़ा हो। बहरहाल जब मैं जलतु जलालतु का विरद करता वहाँ तक पहुँचा तो ये देखकर इसे अपनी आंखों पर यकीन करना मुश्किल हो गया कि वहाँ कोई इंसान न था। मैंने हर तरफ बगौर देखा, लेकिन चारों तरफ तन्हाई और सन्नाटे का राज था। मैं खौफ से बुरा हाल हो गया। मैं अंधाधुंध गाड़ी भगाते हुए चला गया। अभी मैं थोड़ी दूर ही गया था कि अचानक किसी ने पीछे से मेरे कंधे पर हाथ रखा। मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया और दिल तूफ़ानी रफ्तार से धड़कने लगा। बामुश्किल मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे पिछली सीट पर बालों का एक ढेर सा लगा हो। न जाने वो अल्लाह की कौन सी मखलूक थी जो साइज़ में इंसान से भी बड़ी थी, लेकिन मुकम्मल तौर पर बालों से ढकी हुई थी।
صرف اس کی سرخ خونخوار آنکھیں اور ہاتھ پاؤں کے لمبے لمبے اور مڑے ہوئے ناخن نظر آ رہے تھے۔ وہ اپنی لال لال ڈراؤنی آنکھوں سے نہایت غصے میں مجھے گھور رہی تھی۔ دہشت سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ سانس سینے میں اٹکنے لگا اور ہاتھ پاؤں سنسنانے لگے۔ اس سے حرکت کرنا محال تھا۔ بڑی مشکل سے میں نے اپنے حواس سنبھالے اور زیر لب قرآنی آیات کا ورد کرتے ہوئے گاڑی کو طوفانی رفتار سے بھگانے لگا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے محسوس ہوا پچھلی سیٹ خالی ہو گئی۔ میں نے شیشے سے پچھلی سیٹ پر دیکھا تو وہ سیب وہاں سے جا چکا تھا۔ ابھی وہ پوری طرح سکون کا سانس بھی نہ لے پایا تھا کہ اس سے یوں لگا جیسے گاڑی دھیرے دھیرے نہایت وزنی ہوتی جا رہی ہے اور اسے چلانا ناممکن ہوتا جا رہا تھا۔ جس گاڑی کو میں جہاز کی طرح اڑا رہا تھا اب گدھا گاڑی کی طرح گھسیٹنے سے بھی انکار کر رہی تھی۔ ابھی میں اس شش و پنج میں مبتلا تھا کہ پیچھے سے ایک خوفناک قہقہ سنائی دیا۔ ایسی دہشت زدہ آواز میں نے اپنی پوری زندگی میں پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ مڑ کر دیکھا تو وہی غیر انسانی مخلوق دوبارہ سیٹ پر برجمان ہو کر قہقہے لگاتی نظر آئی۔ اس کی ٹانگیں اتنی لمبی ہو چکی تھی کہ اس نے گاڑی کی کھڑکی سے باہر لٹکا رکھی تھی اور پاؤں سڑک پر گھسیٹ رہے تھے۔ اسی وجہ سے گاڑی کے آگے بڑھنا مشکل ہو رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میری ریڑھ کی ہڈی میں خوف لہر دوڑ گئی۔ میں نے بآواز بلند قرآنی آیات اور آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ تھوڑی دیر بعد گاڑی بھی ہلکی ہو کر تیزی سے رواں دواں ہو گئی۔ اس کے بعد یہ تماشا چلتا رہا۔ کبھی وہ بلا پیچھے اور کبھی آگے میرے ساتھ والی سیٹ پر نظر آتی، کبھی قہقہے لگانا شروع کر دیتی، کبھی نہایت غصے سے مجھے گھورتی رہتی۔ میں نے دعاؤں کا ورد جاری رکھا اور تیزی سے گاڑی بھگاتا رہا۔ گھنٹہ بھر میں شہر کے سار نظر آنے لگے۔ وہ مخلوق بھی یکا یک غائب ہو گئی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، بخیریت بغیر کوئی نقصان پہنچائے میرا پیچھا چھوڑ دیا۔ ابھی میں ہسپتال سے 15 منٹ کے فاصلے پر تھا کہ مجھے شک لگا رات کی تاریکی اور موسلادھار بارش میں خالو ایک اسٹریٹ لیمپ کے نیچے کھڑے نظر آئے۔ میں نے بریک پر پاؤں دبایا تو گاڑی سڑک پر دور تک گھسیٹتی چلی گئی۔ خالو تیز تیز چلتے ہوئے آئے اور فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر میرے ساتھ بیٹھ گئے۔ اتنی تیز بارش میں کھڑے ہونے کے باوجود ان کا لباس بالکل خشک تھا۔ میں نے نہایت حیرت سے ان سے پوچھا کہ وہ یہاں کیا کر رہے تھے تو انہوں نے دھیرے سے کہا، بس بیٹا یوں ہی کھڑا تھا۔ وہ بالکل گمسم اور کھوئے کھوئے سے تھے، باتوں کے انتہائی شوقین اور بات بات پر زور سے قہقہے لگانے والے خالو بالکل خاموش تھے، سوچ سوچ کر بامشکل چند الفاظ ادا کر رہے تھے۔ جب میں نے ان سے سب کی خیریت پوچھی تو وہ گویا ہوئے، ہاں بیٹا سب بالکل ٹھیک ہیں، تم فکر نہ کرو، تم سے ملے بغیر جانے کا دل نہیں چاہ رہا تھا تو میں چلا آیا۔ میں حیرت سے سوچنے لگا وہ کہاں جا رہے تھے، لیکن ان کی حالت دیکھ کر میں نے مزید مناسب نہ سمجھا۔ مجھے لگا کہ ایکسیڈنٹ نے اس کی حواس کو متاثر کر رکھا ہے۔ میں خود بھی ہسپتال پہنچنے کی جلدی میں تھا، لہذا خاموشی سے ڈرائیونگ کرنے لگا۔ جب پارکنگ میں پہنچ کر میں اترنے لگا تو یہ دیکھ کر میری سیٹی گم ہو گئی کہ برابر والی سیٹ خالی تھی۔ میں تیزی سے اسپتال میں داخل ہوا تو سامنے ہی میرے والد نے نہایت ہی دل گرفتہ حالت میں کھڑے نظر آئے۔ میں خالو کے بارے میں بتانا چاہتا تھا لیکن وہ خاموشی سے تیز تیز چلتے ہوئے مجھے اندر لے گیا۔ کمرے کا منظر دیکھ کر مجھ پر سختہ طاری ہو گیا۔ سامنے ہی بستر پر خالو کی لاش رکھی تھی جو روڈ ایکسیڈنٹ میں موقع پر ہی دم توڑ گئے تھے۔ امی اور خالہ مجھے دیکھ کر لپک کر آئیں اور مجھ سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں، لیکن میں اپنے حواس میں ہی کب تھا جو انہیں تسلی دیتا۔ میں نے حیرت سے کھڑا یہ سوچ رہا تھا کہ اگر خالو ایکسیڈنٹ کے وقت ہی انتقال کر گئے تھے تو ابھی میرے ساتھ گاڑی میں کون تھا؟ کیا ان کی محبت واقعی اتنی شدید تھی کہ اس سے ملے بغیر جانے کا دل رضامند نہ تھا؟ یہی وہ معاملہ ہے جو کبھی مجھ سے سلجھ نہ سکا۔